अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह आपकी ज़िंदगियों की जितनी मुश्किलात है उसे हल फरमाए। आमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। आज की स्टोरी एक सिस्टर की दरूद पाक से रिलेटेड बहुत ही खूबसूरत स्टोरी है। उन बहन की स्टोरी से पहले हम थोड़ी सी दरूद पाक की फजीलत के बारे में जान लेते हैं। देखिए, दरूद शरीफ एक ऐसा वजीफ़ा है जिसे अल्लाह ने खुद हमें दिया है। अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है कि अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालों, तुम भी नबी पर दरूद भेजा करो। अगर अल्लाह हमसे कह रहा है, कितनी पावरफुल बात है। दरूद शरीफ पढ़ने की वजह से बंदा आसमान और ज़मीन में काबिल तारीफ हो जाता है। दरूद शरीफ पढ़ने वाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत फरमाते हैं। जो शख्स दरूद शरीफ को ही अपना वजीफ़ा बना लेता है तो अल्लाह पाक उसकी दुनिया और आखिरत के सारे काम अपने जिम्मे ले लेते हैं। दरूद शरीफ पढ़ने के क्या क्या फ़ायदे हैं। एक बड़ा फ़ायदा यह है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आपने फरमाया कि जो इंसान सुबह को 10 बार और शाम को 10 बार मेरे ऊपर दरूद भेजेगा तो क़यामत के दिन उसके लिए मेरी शफाअत वाजिब होगी। जिस बंदे के लिए क़यामत के दिन हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत होगी वो इंसान कामयाब हो जाएगा। क़यामत के दिन किन लोगों की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत करेंगे, तो दरूद शरीफ पढ़ने वाले शख्स के लिए क़यामत के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत करेंगे और जन्नत के दरवाजे उनके लिए खोल दिए जाएंगे। जब उस शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत मिल जाएगी तो वो शख्स जन्नत में दाखिल हो जाएगा। कुरान शरीफ की तिलावत के बाद सबसे बेहतर इबादत दरूद शरीफ पढ़ना है और तमाम वजीफ़ों से बेहतर वजीफ़ा दरूद शरीफ का है। जिस इंसान ने भी दरूद शरीफ पढ़ा अल्लाह ताला ने उसको बड़ी कामयाबी अता की, दुनिया की कामयाबी और आखिरत की कामयाबी। दरूद शरीफ पढ़ने वाले की बहुत फजीलतें हैं। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बार दरूद शरीफ पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाएंगे, उसके 10 गुनाह मिटा दिए जाएंगे और उसके 10 दर्जे बुलंद कर दिए जाएंगे। दूसरी रिवायत में आता है कि अल्लाह उसके फरिश्ते उस पर 70 मरतबा दरूद पढ़ते हैं। एक बार दरूद शरीफ पढ़ने से 10 गुनाह माफ़ होते हैं, 10 नेकियां मिलती हैं और 10 दर्जे बुलंद होते हैं और 10 रहमतें नाजिल होती हैं। सुबहान अल्लाह। दरूद पाक पढ़ने वाले की दुआ हमेशा कबूल होती है। जो शख्स दरूद शरीफ को ही अपना वजीफ़ा बना लेता है अल्लाह पाक उसकी दुनिया और आखिरत के काम अपने जिम्मे ले लेता है। जिसने दुआ के अव्वल या आखिर में दरूद शरीफ पढ़ा तो उसकी दुआ रद्द नहीं की जाती। जब भी, जहाँ भी और जितनी बार भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक आए तो हर बार आप पर दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। आइए चलते हैं आज के स्टोरी की तरफ। वो सिस्टर लिखती हैं कि अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम सिस्टर, मेरा नाम सना है। मैं अपनी ज़िंदगी का एक वाक़या शेयर करना चाह रही हूँ आप लोगों के साथ कि जब मैं 2016 में जॉब कर रही थी एक स्कूल में। वो एक इस्लामिक स्कूल था। मैंने जो एजुकेशन ली है वो कंबाइन थी, गर्ल्स बॉयज़ दोनों साथ ही पढ़ते थे। जब मैं स्कूल में जॉब कर रही थी तो मेरी किस्मत ऐसी चमकी। वो महीना भी इतना प्यारा महीना था, रबीउल अव्वल का। मुझे बचपन से ही बहुत इंटरेस्ट था इस्लामिक बुक्स पढ़ने का, दीनी बुक्स पढ़ने का, और मैं हमेशा पढ़ती, न्यू न्यू बुक्स लाकर पढ़ती। मैंने एक किताब में पढ़ा था कि दरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होती है। तो मुझे भी शौक़ हुआ कि मुझे भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में ज़ियारत हो। मैं 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती थी और मैं हर रात 2 रकात नफिल नमाज पढ़ती थी और हर रात 1000 दरूद शरीफ पढ़कर सोती थी। मैं दिन भर चलते फिरते दरूद पढ़ती रहती। मैं जॉब पे भी होती थी, तब भी जब भी मुझे वक्त मिलता था तो मैं दरूद शरीफ पढ़ती रहती। मैं बहुत ही कसरत से दरूद पढ़ती थी, दिन रात पढ़ती रहती थी। दरूद पढ़ते पढ़ते एक रात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुझे ख्वाब में ज़ियारत हुई। मैं उनसे हम कलाम तो नहीं हुई, लेकिन मैंने दूर से ही हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। मैं उनके करीब पहुंचने ही वाली थी। ये तो सुना है कि ख्वाब में हर कोई आ सकता है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में कोई और नहीं आ सकता।
اگر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آتے ہیں تو وہ حضور ہی ہوتے ہیں۔ شیطان کبھی بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں نہیں آئے گا۔ جو حضور کی شکل میں دکھے وہ حضور ہی ہوتے ہیں۔ یہ میری زندگی کا سب سے خوبصورت واقعہ ہے، جس سے میرے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور زیادہ بڑھ گئی۔ میری خواہش ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بار بار خواب میں زیارت کروں، لیکن ابھی 10 سال ہو چکے ہیں۔ پھر سے امید ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوگی انشاءاللہ۔ دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو تو اللہ مجھے پھر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ضرور کروائے گا انشاءاللہ۔ انہوں نے کہا ہے کہ اپنی یوٹیوب فیملی سے کہیں کہ میرے لیے دعا کریں کہ میری زندگی میں کچھ فائنینشیل پرابلم ہے اور ہیلتھ ایشوز بھی ہیں، اللہ ان مسئلوں کو حل کر دے۔ تو سنا آپ نے، ان بہن نے درود پاک پڑھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ نبی پاک کی خواب میں زیارت کرنا کتنی سعادت مندی کی بات ہے۔ اس سے پہلے بھی میں نے ایک استغفار سے ریلیٹڈ اسٹوری شیئر کی تھی، جس میں ان بہن نے استغفار پڑھا تھا اور اللہ نے استغفار پڑھنے کی برکت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرائی تھی۔ سچی محبت ہو تو نبی پاک خواب میں آ ہی جاتے ہیں۔ دیکھیے، جس طریقے سے آپ لوگوں نے استغفار کو اپنی زندگی میں شامل کیا ہے، ایسے ہی آپ درود پاک کو بھی اپنی زندگی میں ضرور شامل کریں، کیونکہ یہ اللہ پاک کے دوارا دیا گیا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہوا ایک پاورفل وظیفہ ہے۔ کبھی کبھی آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں کہ جتنا وقت آپ دعا مانگنے میں لگاتے ہیں، اتنا وقت آپ درود پڑھتے رہیے اور اپنی حاجتوں کو اپنے دماغ میں رکھیے۔ ایک دن میں ایک اسکالر کا درود پاک کے بارے میں بیان سن رہی تھی، تو وہ بتا رہے تھے کہ میں کبھی کبھی دعا کی جگہ صرف درود پڑھتا رہتا ہوں اور میری دعا قبول ہو جاتی ہے۔ تو آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں۔ لیکن درود پاک کی فضیلت کے بارے میں جتنی باتیں کی جائے کم ہے، لیکن ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی، اس لیے میں یہیں پہ روکتی ہوں۔ انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں درود پاک کی فضیلت کے بارے میں باتیں کریں گے انشاءاللہ۔ کوئی سوال ہو تو ضرور پوچھیں۔ میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت لیتی ہوں کہ جتنی بھی میری یوٹیوب فیملی ہے، جن لوگوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، اللہ ان کے ہر جائز دعاؤں کو قبول فرمائے۔ جو غریب ہیں اللہ ان کی غریبی دور کر دے، جو بیمار ہیں اللہ انہیں شفا دے، جو اچھے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، جن کے نکاح نہیں ہوئے ہیں، اللہ انہیں نیک محرم سے نوازے، جو بے اولاد ہیں اللہ انہیں نیک اولاد سے نوازے، ان کی گودوں کو بھر دے۔ رزق کے لیے پریشان ہیں، اللہ ان کے لیے بہترین جاب کا انتظام کرے۔ اس دنیا میں جتنے لوگ جس پریشانیوں میں مبتلا ہے، اللہ ان کی ان پریشانیوں کو حل فرمائے۔ اللہ ثنا کی فائنینشیل پرابلم اور صحت کی پرابلم کو بھی حل کرے۔ آمین آمین یا رب العالمین۔ آپ لوگ بھی ان کے لیے ضرور دعا کریے گا۔ اگر آپ کے پاس بھی ایسی کوئی لائف چینجنگ موٹیویشنل میریکل اسٹوری ہے تو اسے آپ ہمارے ساتھ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ضرور شیئر کریں۔ ہم نے اپنا واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ بھی لگا دیا ہے اور ڈسکرپشن پہ بھی ڈال دیا ہے، آپ وہاں سے لے سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔